अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं आपके साथ खतीजा राठौर। नाज़रीन, KPK से PTI को बड़ा झटका। परवेज़ इलाही ने नई सियासी जमात बनाने का ऐलान कर दिया। PTI पार्लियामेंटेरियन के नाम से नई जमात बना ली। उनका मजीद कहना था कि KPK से PTI का मुकम्मल खात्मा हो गया है। 9 मई के वाक़े की पुरजोर मजम्मत करते हैं, इस पर बात करेंगे। दूसरी तरफ आज कराची सिटी काउंसिल के पहले इजलास था, उसमें हंगामा राई देखिए। इजलास जो है वो 1 घंटा भी ना चल सका। कराची की सबसे बड़ी जमात MQM जो है वो मैदान में आ गई है। उनका कहना है कि आम इंतखाबात जो हैं वो नई मर्दमशुमारी और नई हल्का बंदियों पर ही किए जाएंगे। जैसे जैसे इलेक्शन का वक्त करीब आ रहा है, हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM जो है वो आमने सामने आ गई है। नई मर्दमशुमारी हुई है जिस पे MQM ने जो नताइज थे उन्हें तस्लीम किया था, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो शायद पुरानी मर्दमशुमारियों पे या हल्का बंदियों पे जो है वो इलेक्शन करवा रही है। याद रखा जाए कि MQM जो है वो इस वक्त वफाक के साथ है, इत्तेहादी है, और ये नाराजगी जो है ये वजीर आजम शहबाज शरीफ से भी जाहिर की जा सकती है। वाज़ेह रहे, वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कह दिया है कि असेंबली तहलील होने के बाद जो है वो निगरां हुकूमत आएगी। और निगरां हुकूमत कैसे आएगी जनाब? निगरां हुकूमत ऐसे आएगी कि जब 2 बड़ी सियासी जमातें, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग, ये तय करेंगे कि निगरां हुकूमत किसको दी जाए, वजीर आजम कौन होगा। ये यहां तक तो बात ठीक है, लेकिन फिर दूसरा सवाल ये भी आता है कि इमरान खान साहब जो हैं वो इलेक्शन से पहले नाअहल हो जाएंगे। PTI जो है वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेगी नहीं करेगी। इलेक्शन में काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो वाज़ेह होती नज़र आ रही हैं। 2 नई जमातें बन गई हैं। पहली जो जमात है वो जहांगीर तरीन साहब की सूरत में हमने देखी, और जो दूसरी जमात आज बन के सामने आई है वो है परवेज़ खटक की जमात। इस पे बात करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, राना गुलजार ताज साहब, इनके हमरा हैं एनालिस्ट मोहसिन काज़मी साहब, और इनके साथ मौजूद है राव इमरान साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं। इन तीनों से बात करेंगे। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। रुख कर लेते हैं राव इमरान साहब का। राव साहब, क्योंकि नून लीग ने ये कह दिया है, वफाक ने ये कह दिया है कि असेंबली जो है वो तहलील होंगे और इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे, जानना मैं आपसे ये चाहूंगी कि निगरां हुकूमत की जब हम बात करते हैं तो क्या तय पाया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, नून लीग में, कि किसे वजीर आजम जो है, निगरां वजीर आजम जो है वो बनाया जाएगा। और पहले तो बात ये की जा रही थी कि कोई लॉयर होगा या कोई सियासतदान होगा, कोई सहाफ़ी होगा। आपके पास क्या इतलात हैं निगरां वजीर आजम के लिए? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं समझता हूँ कि अभी इन दोनों जमातों में निगरां हुकूमत के हवाले से एक इबाहम बाकी है, और आसिफ अली जरदारी साहब बहुत कुछ उनके दिल में है कि वज़ीर आज़म भी उनका आ जाए। वज़ीर आला भी अगर हम पंजाब का देखें तो वो आसिफ अली जरदारी साहब ही के लगाए हुए वज़ीर आला हैं जी, और ये सब जानते हैं। निगरां वज़ीर आज़म के हवाले से अगर मुस्लिम लीग नून की मान ली जाती है कि अगर उसको उनका मंजूर नज़र आ जाता है तो इस सूरत में आसिफ अली जरदारी साहब भी कुछ ले दे के ही इस बात के आगे सरेंडर करेंगे, क्योंकि वो चाहते हैं कि वो अपने बेटे को सीट एडजस्टमेंट पे बात होगी, लेना देना क्या होगा, और ये भी लेना देना उनका देखें। लेने देने में जो बात है वो ये है कि अगर मुस्लिम लीग नून ये इस बात के लिए आमादा हो जाए कि वज़ीर आज़म जो है वो बिलावल भुट्टो साहब को ले आए निगरां सेटअप के बाद, तो उस हवाले से हो सकता है कि आसिफ अली जरदारी साहब मुस्लिम लीग नून को ये इख्तियार दे दे कि आप अपना मनपसंद जो है वो वज़ीर आज़म ला सकते हैं। ये नहीं हो सकता कि दोनों का एक ही दिमाग का वज़ीर आज़म जो है, एक दोनों की मानने वाला इस सेटअप में आ जाए। और जहाँ तक इलेक्शन की बात है तो इलेक्शन के अंदर जो है मैं नहीं समझता कि इलेक्शन ये तो छोड़ देंगे 12 अगस्त को, लेकिन अपने वक्त मुकर्रर पर हो। ये दोनों जमातें उस वक्त तक इलेक्शन की तरफ नहीं जाएंगी जब तक इमरान खान साहब को ये सजा या नाअहल नहीं करवा देते। ठीक है, तो उसके बगैर नामुमकिन सी बात है। अच्छा, क्या कोई हम देखेंगे कि कोई सियासतदान है जो निगरां वजीर आजम बना है, या एक सहाफ़ी या किसी ब्यूरोक्रेट्स में से किसी को तो ये लेकर आएंगे। अच्छा, ये भी मुझे बताइएगा कि निगरां वजीर आजम की अहमियत कितनी होती है जब इलेक्शन करीब आते हैं? निगरां हुकूमत का मतलब ही ये होता है कि अब इलेक्शन होने जा रहे हैं और आपने जो है वो इलेक्शन करवाने, इसकी अहमियत कितनी होती है? अच्छा, देखिए, इसकी अहमियत यही है कि मौजूदा जो वजीर आजम है उसकी अहमियत का तो अंदाजा आपको लग ही गया है। तो निगरां जो वजीर आजम आएगा उसकी क्या ताकत होगी वो भी आपके सामने है। और जहां तक हम मौजूदा वजीर आजम की बात करें तो ये भी एक मजबूर और बेबस वजीर आजम है।
ٹھیک ہے. IMF کی پسند کا ہوگا؟ بالکل آئی ایم ایف کی پسند کا ہوگا. آئی ایم ایف اسی کو وزیر اعظم لائے گی اور وہ طے پا چکا ہے، کیونکہ انہوں نے ایک نئی زرعی معاملات پر اور پراپرٹی کے اوپر جو ٹیکس لگانے کی بات ابھی کی ہے انہوں نے، تو یہ وہی آدمی ہوگا کہ جو اس اصول کو لے کے چلے، جو ان کی بات کو مانے. کیونکہ موجودہ حکومت کے پاس تو وہ وقت ہے ہی نہیں کہ اس پر عمل درآمد کرے، وقت بہت کم ہے، لہذا آنے والی حکومت ان کی عمل درآمد کرے گی، اور وہ شخص ایسا ہوگا کہ جو ان کے پراپرٹی اور زرعی معاملات پر بھی ٹیکس لگانے کی حامی بھرے گا، کیونکہ آئی ایم ایف سمجھتی ہے کہ اس سے بہت سارا محصولات ہم اکٹھا کر سکتے ہیں. جی. اور حکومت بھی یقینی طور کے اوپر موجودہ حکومت بھی انہی کے کہنے پہ چل رہی ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ ان کے کہنے پر حکومت وزیر اعظم نہیں آئے گا. آنے والے وزیر اعظم کے ساتھ وزیر خزانہ جو ہوگا وہ بھی آئی ایم ایف کا ہی لگایا ہوا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. محسن کاظمی صاحب کا رخ کر لیتے ہیں. محسن کاظمی صاحب، نگراں وزیر اعظم کون ہوگا؟ 2 بڑوں میں فیصلہ ہو چکا ہے اور یہ کہنا ہے شاہ محمود قریشی کا، آج انہوں نے میڈیا سے بات کی ہے. کیا لگتا ہے آپ کو نگراں وزیر اعظم کی کیا اہمیت ہوگی اور کون نگراں وزیر اعظم جو ہے وہ بن سکتا ہے؟ کیا فیصلہ طے پا گیا ہے؟ کیا نام جو ہے وہ اندرون خانہ جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے؟ اچھا، اس پر یہی تبصرہ کیا جا سکتا ہے کہ نام تو کوئی بھی نہیں بتا سکتا. نہیں، آپس میں یہ 2 پارٹیز ڈیسائیڈ کر چکی ہیں، لیکن ڈیسائیڈڈ ہے کہ کس نے آنا ہے. یہ لوگ ڈیسائیڈ کر چکے ہیں. آج ایک بیان چلا ہے ٹی وی کے اوپر، وہ وزیر اعظم صاحب کے نام سے، وہ فرما رہے تھے کہ ہم وقت سے پہلے حکومت چھوڑ دیں گے. آج کا بیان بتا رہا ہوں. میں یہ پریشان تھا کہ اگر وہ وقت سے پہلے حکومت چھوڑ رہے ہیں اور اسمبلی بعد میں تحلیل ہوگی تو اتنا سا بڑا جو گیپ ہے وہ نگراں حکومت کیسے آ جائے گی؟ اس کے اندر قانونی طور پہ تو نہیں گنجائش ہے. قانونی طور پہ تو گنجائش جب ہے جب یہ حکومت تحلیل ہو. پھر ابھی دوسری خبر تازہ ترین میں اس لیے بتا رہا ہوں آپ کو، میں بھی دیکھتا ہوا آ رہا ہوں، آصف زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب میں بات چیت ہوئی ہے. شاید یہ طے ہو رہا ہے کہ اسمبلی کو 8 تاریخ کو ڈیزالو کر دے. ٹھیک ہے، 12 کے بجائے 8 کو. اور یہ میں نے یہاں کئی پروگرام پہلے یہ بات کہی تھی کہ یہ کریں گے یہ کام، کہ کیونکہ اگر وہ یہ ڈیزالو کریں گے تو ان کو 90 ڈیز ملیں گے کیئر ٹیکر کو، اور اگر وہ اپنے وقت پہ ڈیزالو ہوگی تو 60 ڈیز ملیں گے. ٹھیک ہے. یہ ان کے لیے 60 ڈیز کچھ نہیں ہے، یہ چاہتے ہیں 90 ڈیز ملے تاکہ ہم 20 دن اور مزید مل جائیں. 20 دن اور مل جائیں. ظاہر ہے سب سے بڑی بات یہ کہ میں آپ کو بتاتا ہوں، پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں ان کی کم از کم سیاسی نااہلیت تو ہمارے سامنے ہے. وہ کیا ہے کہ اگر وہ اسمبلی کے اندر سے بائیکاٹ نہ کرتے، پنجاب اسمبلی کو نہ توڑتے، کے پی کی اسمبلی کو نہ توڑتے، تو آج ان کی پوزیشن بہت اسٹرانگ ہوتی. آج وہ بہت پیچھے جا چکے ہیں. ٹھیک ہے، فیصلہ تو عوام کرے گی جس کو بھی ووٹ ہوگا، لیکن ابھی تک یہی ڈیسائیڈڈ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کو حصہ لے یا نہیں لے کی اجازت ہوگی یا نہیں ہوگی. ہو سکتا ہے عمران خان کو، تو ان کو اصل میں مسئلہ ہے کہ عمران خان کو نااہل کرنے کے لیے 2 مہینے کم ہیں. ان کو جانا پڑے گا سپریم کورٹ، جس کے لیے وہ آج چلے گئے ہیں. تھوڑا سا اشارہ دیا ہے انہیں نے. تو سپریم کورٹ سے یہ کام کرانے کے لیے انہیں ٹائم چاہیے، تو کم از کم جو ہے اس کے لیے 3 مہینے ریکوائرڈ ہے. اور پھر یہ بھی بات آ جائے گی محسن کاظمی صاحب کے من پسند چیف جسٹس آ جائیں گے، تو پھر کام میں ہم دیکھیں گے تھوڑی تیزی آ گئی ہے. ہاں ظاہر ہے، دیکھیں یہ لوگ تو پری پلاننگ سے کام کر رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں نا، ساری چیزوں کا قصوروار میں خان صاحب کو دیتا ہوں، کپتان صاحب کو. اگر وہ یہ حرکتیں نہ کرتے تو آج ان کی پارٹی کسی ٹرابل میں نہ ہوتی، وہ ہیرو بنے ہوئے ہوتے. ٹھیک ہے، عوام کی سپورٹ ہے، ایک اچھے آدمی، اچھے لیڈر ہیں، مقبول لیڈر ہیں، میں مانتا ہوں سب باتیں. لیکن یہ ہے اب اس کو آپ نے خود اپنے لوگوں کو، اپنے مخالف کو گیم کھیلنے کے لیے کھلا میدان دے دیا. اب وہ تو کریں گے یہ. اس وقت آپ دیکھیے گا کہ وہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ چیف جسٹس بھی تبدیل ہو جائے گا، وہ تو سپٹمبر کے بعد ہوگا. لیکن میرا جہاں تک خیال ہے، میرا تھوڑا سا ایک لائن آپ سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جیسی یہ حکومت چھوڑیں گے ہماری عدالتیں ایکٹیو ہو جائیں گی. بالکل. جتنے کیس پینڈنگ کے انہیں نے رکھے ہوئے، کسی کیس کو انہیں نے ختم نہیں کیا. 14 مئی کا بھی باقی ہے اور بھی باقی ہے. اب وہ لائیں گے میدان میں کہ آئیے. بالکل. سوال یہ ہے کہ اتنے عرصے تک جو ہے وہ کیس پینڈنگ میں کیوں تھے، اور پھر نئے چیف جسٹس صاحب آئیں گے، وہ ان کیسز کو دیکھیں گے. اس پہ مزید بھی بات کریں گے آفٹر اے شارٹ کمرشل بریک. اسٹے ود اس.